अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ की वतन वापसी के हवाले से, जहां पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से तैयारियां की जा रही हैं। ये कोशिश की जा रही है कि वोटर को दोबारा इंगेज किया जाए, मुस्लिम लीग नून के कारकुनान को एक्टिव मुतहर्रिक किया जाए, ताकि मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ जब वतन वापस आएँ तो कारकुनान की एक बड़ी तादाद उनके इस्तकबाल के लिए मौजूद हो। कुछ कानूनी रुकावटें भी हायल हैं साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ की वतन वापसी से मुतल्लिक़। आप जानते हैं कि नैब कोर्ट की जानिब से साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ को इश्तिहारी करार दे रखा है। इस हवाले से मुस्लिम लीग नून की जो कानूनी टीम है, उनकी जानिब से तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल कर ली गई हैं। ये कहा जा रहा है कि कानूनी टीम को लीड आज़म नज़ीर तारड़ करेंगे। जी हाँ, साबिक़ वज़ीर कानून और मुतहर्रिक वकील वो कानूनी टीम को लीड करेंगे। पहले मरले में ये कहा जा रहा है कि अक्टूबर के तीसरे हफ्ते में जाकर या दूसरे हफ्ते के इख्तिताम पर या तीसरे हफ्ते में जाकर एक प्रोटेक्शन बेल के लिए अप्लाई किया जाएगा लाहौर हाई कोर्ट में। और जब हिफाजती ज़मानत मिलेगी तो फिर उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ सरेंडर करेंगे और उसके बाद बाज़ाब्ता तौर के ऊपर ज़मानत के लिए दरख्वास्त दी जाएगी। इसी दौरान इलेक्शन कैंपेन भी उसका आगाज़ होगा। लेकिन इस पूरी सूरत हाल में जहाँ पे ये बात हो रही है कि अगर इन आम इंतखाबात का ऐलान ना हुआ तो ऐसी सूरत हाल में मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ की वतन वापसी बेमायनी हो जाएगी। यानी इलेक्शन की तारीख़ जब तक नहीं दी जाती उस वक्त तक मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ की वतन वापसी का कोई फ़ायदा नहीं होगा। दूसरी जानिब हम ये भी जानते हैं कि आज ही के दिन एक रिपोर्ट सामने आई, मेडिकल रिपोर्ट, और इसमें साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ के ज़ाती मुआलिज की जानिब से भी एक स्टेटमेंट सामने आई। मीडिया ने रिपोर्ट किया जिसमें ये कहा गया कि मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ की हेल्थ के अभी भी इश्यूज़ हैं, उनकी सेहत जो है वो मुकम्मल तौर के ऊपर बेहतर नहीं है, जिसके सबब वो उनके लिए सफ़र करना बहुत ज़्यादा आसान काम नहीं है। मुस्लिम लीग नून जब 16 महीने की पीडीएम की हुकूमत मिली उस वक्त भी अपने बयानिए को तब्दील करती रही। इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा हदफ़ तनकीद भी रही मुख्तलिफ़ पॉलिटिकल पार्टीज़ की जानिब से भी। बिलखुसूस जब पहले मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ और उनकी साहबजादी मरियम नवाज़ खुलेआम साबिक़ आर्मी चीफ़ और साबिक़ डीजीआई के बारे में स्टेटमेंट्स देते थे, बयानात दिए जाते थे, लेकिन फिर अचानक से वो नाम लेना बंद कर दिए गए। फिर नाम सिर्फ फैज़ हमीद की हद तक लिया गया, बयानिया फिर तब्दील हुआ। पीडीएम की 16 महीने की हुकूमत में हमें ये देखने को मिला कि काफ़ी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग रही, लेकिन फिर उसके बाद हुकूमत ख़त्म हुई। मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ की जानिब से एक मरतबा फिर ये स्टेटमेंट दिया गया कि साबिक़ आर्मी चीफ़, साबिक़ डीजीआई और पानामा बेंच सुनने वाले रिटायर्ड जजेस का एहतसाब होना चाहिए। इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिस्कशन शुरू हो गई कि एहतसाब की दोबारा मुस्लिम लीग नून ने बात कर दी है। फिर अचानक मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ पाकिस्तान छोड़कर लंदन रवाना हुए। उस पर भी मीडिया में ये रिपोर्ट हुआ कि शायद वो यहाँ से किसी का पैगाम लेकर गए हैं। फिर उसके बाद दोबारा मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने अपनी बातों को दोहराया, लेकिन अब की बार जो नाम लिए गए उसमें एक सिटिंग जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट का नाम नहीं था। लेकिन फिर उसके बाद अचानक से इसहाक डार की जानिब से कुछ वक्फे के बाद एक स्टेटमेंट दी गई और उसमें ये कहा गया कि मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द कर दिया है। तो उससे ये फिर डिस्कशन शुरू हो गई कि क्या मुस्लिम लीग नून अपने बयानिए से हट गई है। इससे पहले हमने देखा कि इस पूरी जब ये बयानिए की बात हो रही थी, डिस्कशन हो रही थी टीवी चैनल्स के ऊपर, बहुत ज़्यादा इस मामले के ऊपर कहीं पे तनकीद, कहीं पे ये मौजू ज़ेर बहस था। तो उस वक्त भी मुस्लिम लीग नून के कुछ रहनुमा टीवी चैनल्स के ऊपर बैठ के माजी के कुछ वाक़यात का ज़िक्र करते रहे। बिलखसूस मुशर्रफ ट्रिज़न केस का हवाला दिया गया और ये कहा गया कि 2013 से 2018 की हुकूमत जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मिली तो उस वक्त साबिक़ आर्मी चीफ़
جنرل مشرف جو کہ اب مرحوم ہو چکے ہیں، وفات پا چکے ہیں، ان کے خلاف جو ٹریزن کا مقدمہ کھولا گیا تو اس کی بنیاد کے اوپر سول ملٹری تعلقات میں خرابی آئی، اور پھر آہستہ آہستہ جو ہے وہ چیزیں ہاتھ سے نکلنا شروع ہو گئیں، دھرنا ہوا عمران خان کا، طاہر القادری کا، وہ سارا بیک گراؤنڈ آپ کے سامنے ہے۔ لیکن جو سب سے زیادہ مسلم لیگ نون کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا وہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں ایکسٹینشن کے معاملے کے اوپر توسیع دینے کے حق میں ووٹ دینا تھا۔ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کا معاملہ پارلیمنٹ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھیجا، سپریم کورٹ نے ایک طویل ہیئرنگ کی اور پھر اس کے بعد یہ کہا کہ ایکسٹینشن دینی ہے یا نہیں پارلیمنٹ ڈیسائیڈ کرے۔ جو ٹائم فریم سپریم کورٹ نے مقرر کیا اس کے اوپر سپریم کورٹ کی جانب سے بھی یہ سوالات اٹھائے گئے کہ سپریم کورٹ نے یہ اختیار جو ہے یہ کوئی درست انداز میں استعمال نہیں کیا۔ بہرحال وہ مسلم لیگ نون جو ووٹ کو عزت و دو کا نعرہ لگاتی رہی، اسی مسلم لیگ نون نے پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کے حق میں ووٹ دے دیا۔ اس سے بھی ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ بری طرح سے متاثر ہوا۔ اب ایک مرتبہ پھر پاکستان مسلم لیگ نون پر امید ہے کہ وہ دوبارہ سے اپنے ورکر کو ایکٹیو کر لے گی اور پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں دوبارہ سے شمولیت اختیار کرے گی، ورکر کو دوبارہ سے ایکٹیو کیا جائے گا اور الیکشن کمپین کی جائے گی۔ لیکن جیسے میں نے آپ کو آغاز میں بتایا کہ پہلے بھی یہ باتیں ہوتی رہی ہیں کہ اگر میاں محمد نواز شریف آئے اور ان کے آنے سے پہلے عام انتخابات کے انعقاد کی تاریخ کا اعلان نہ کیا گیا تو ایسی صورتحال میں پھر کیا ہوگا، مسلم لیگ نون اپنی الیکشن کمپین کو پھر آگے کیسے چلائے گی اور کیا صورتحال بننے والی ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کچھ اور بھی ہو سکتا ہے۔ نیب کیسز کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کا وہ فیصلہ جو سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے دیا، جس کے بعد نیب کیسز دوبارہ کھل گئے، اس وقت بھی یہ تنقید جوڈیشری کے اوپر ہوئی کہ پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قانون کو اس طرح سے کالعدم قرار دیا گیا، اس کی شقیں اڑائیں گئیں جس سے سیاستدانوں کو فائدہ ہوا اور ان حلقوں کو سیاستدانوں کو نقصان ہوا اور ان حلقوں کو فائدہ ہوا جو کہیں نہ کہیں بات چیت کرنا چاہتے ہیں۔ ایک طرف جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی تمام مرکزی قیادت یا روپوش ہے یا کیسز کا سامنا کر رہی ہے، دوسری جانب پریس کانفرنسز کر کے پارٹیز چھوڑنے کا بھی سلسلہ جاری ہے، اور پریس کانفرنسز چھوڑ کر پارٹی چھوڑنے کے سلسلے کے علاوہ ہم نے دیکھا کہ اب تو ٹاک شوز میں بھی بیٹھ کر پارٹی چھوڑنے کے اعلانات کیے جا رہے ہیں، جس کے اوپر سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے۔ ایک لیٹسٹ ڈان ٹی وی میں ایک انٹرویو ہوا صداقت عباسی کا، پھر وہ انٹرویو بھی روک دیا گیا، اس کے اوپر بھی سوشل میڈیا پہ کافی زیادہ بحث ہو رہی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کو کس طرح سے فائدہ ہو سکتا ہے میاں محمد نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے، کتنے کارکنان جمع ہوں گے اور کیا ووٹر دوبارہ انگیج ہوگا، مسلم لیگ نون کو فائدہ ہوگا یا نہیں، یہ بہت اہم ہوگا۔ جبکہ دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی بھی اپنے تحفظات کا اظہار کر رہی ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔